سید عرفان مشہدی 3 لفظ سے یہ بنے اور تینوں
मुकद्दस हैं। वो तो इसलिए इनका नाम सैयद आलिम शाह नहीं है, इरफान शाह है। आलिम ठीक है, अच्छा है, मगर इरफान ना हो तो बेकार है। हर आलिम आलिम है, मगर हर आलिम आरिफ नहीं। इब्लीस का प्रॉब्लम यही था कि वो सिर्फ आलिम था, इसीलिए वो पहचान नहीं सका। जब जानता है तो आलिम है, पहचानता है तो आलिम है। आदम को जानता था, आलिम था, पहचाना नहीं। यही प्रॉब्लम उसकी जमात का भी है। ये सब नबी को जानते हैं मगर एक भी पहचानता नहीं। अल्लाह ताला तो अपने हबीब पाक के सदक़े में हमारे तमाम सुन्नी उलमा की उम्र में इल्म में बरकत अता फरमा, और इसी तरह जामे इरफान लोगों को पिलाते रहो, छलकाते रहो, मैदानी पे मैदान बनाते रहो, मैदानी पे मैदाना चलाते रहो। न तो मस्जिद, न कलीसा, न सनम खाने में है, अल्लाह अल्लाह का मैदान मुर्शिद के मैदान में। अब तो मुझे पूछना पड़ेगा हज़रत अल्लामा इरफान शाह साहब आपने पढ़ा किससे? इसलिए वो बड़ा होगा। जब प्रोडक्शन का ये हाल है तो कंपनी का क्या एक साहब अपना इंट्रोडक्शन करा रहे थे मुझसे, मिस्टर हाशमी यू नो हु इज माय टीचर। अगर वो टीचर तो उन्होंने नाम दिया इंडिया में हाफिज मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह का शाह अब्दुल अजीज अल-जामिअतुल अशरफिया के रूहे रवा हाफिज मिल्लत मुबारकपुर जिला आजमगढ़। मेरे बड़े भाई शेखुल इस्लाम मदीनी उन्हीं के शागिर्द हैं। तो हाफिज मिल्लत किसी को पढ़ा दे तो वो अपने वक्त में शेखुल इस्लाम कहलाए। और फखरुल अफाजिल, फखरुल अफाजिल हज़रत सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी पढ़ा दे। अल्लामा नईमुद्दीन मुरादाबादी का पढ़ा हुआ तो वो पढ़ा दे तो इमामुल नैब हो जाए, वो पढ़ा दे तो गजानिये दौरा हो जाए, वो पढ़ा दे तो राज़िये वक्त हो जाए, वो पढ़ा दे तो मुबल्लिग़ आज़म हो जाए, और वो पढ़ा दे तो हकीमुल उम्मत हो जाए। तो जिसको आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी पढ़ा दे, आला हज़रत, अरे वो पढ़ा दे तो पढ़ने वाला हुज्जतुल इस्लाम हो जाए। और जिसे अल्लामा फ़ज़ल हक़ खैराबादी पढ़ा दे, अरे वो तो इमामुल माक़ूलात हो जाए, वो तो शहीद खुर्रियत बन करके चमके। अच्छा एक बात बताइए ईमानदारी से, जिसे गौसे आज़म पढ़ा दे अंदाज़ा लगा सकोगे? और बिल्कुल सीना थाम के कलेजे को पकड़ के बताओ जिसे मौला अली पढ़ा दे वो तो इमाम हसन हो जाए, वो तो इमाम हुसैन हो जाए, वो तो हसन बसरी हो जाए। अली जिसे पढ़ा दे न जाने क्या हो जाए। अब बिल्कुल ईमानदारी से बताना जिसे नबी पढ़ा दे, अरे जिसे नबी पढ़ा दे वो सिद्दीक़ अकबर हो जाए, फारूक आज़म हो जाए, वो तो ज़ुल्नुरैन हो जाए, वो तो सैफुल्लाह हो जाए, वो तो खैबर शिकन हो जाए। तो जब हमारे अंदर इतनी ताकत नहीं
لاش کے پڑھائے ہوئے کو ناپ سکیں. خواجہ کلیم نواز کا پڑھایا ہوا اس کا علم ہماری سمجھ میں آ جائے. سرکار نقشبند کے پڑھائے ہوئے کو جب ہم بتا نہیں سکتے کہ اس کا علم کیسا. غوث اعظم جی سے پڑھا دے ہم پتہ نہ لگا سکے, غریب نواز جی سے پڑھا دے ہم پتہ نہ لگا سکے, امام اعظم جی سے پڑھا دے وہ امام ابو یوسف ہو جائے, وہ امام محمد ہو جائے, ہم اس کی امامت کا اندازہ نہ لگا سکے. علی کے پڑھائے ہوئے کا جمیل ہم نہ جان سکے تو بے وقوفو ہم اس نبی کا علم کیا بتائیں جسے خدا نے پڑھایا ہے. القرآن ایک بات اور سمجھو, اگر پڑھانے والا مجھے فزکس پڑھائے تو میں کیمسٹری میں زیرو, اگر پڑھانے والا مجھ کو زولوجی پڑھائے تو میں باٹنی میں زیرو, اگر کوئی ہسٹری پڑھائے تو میں جیوگرافی نہیں جانتا, جیوگرافی پڑھا دے تو ارتھمیٹک نہیں جانتا, ارتھمیٹک پڑھاتا ہے تو جیومیٹری نہیں جانتا, جیومیٹری پڑھاتا ہے تو الجبرا نہیں جانتا. اسی لیے یہاں کے سوالی سیٹر جتنے ہیں وہ سائنس نہیں جانتے, اور جتنے سائنٹسٹ ہیں وہ برٹش لا نہیں جانتے. تو بیرسٹر اگر بیرسٹر نے پڑھا ہے تو ہم قانون کے جاننے والے ہوں گے, مولوی نے پڑھایا ہے تو اسلام کے جاننے والے ہوں گے, مورخ نے پڑھایا ہے تو تاریخ کے جاننے والے ہوں گے, جغرافی پڑھایا ہے تو ہم جغرافی کے جاننے والے ہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں نے فزکس پڑھایا ہے, میں نے کیمسٹری پڑھایا ہے, میں نے زولوجی پڑھایا ہے, میں نے باٹنی پڑھایا ہے, میں نے ہسٹری پڑھایا ہے, میں نے جغرافی پڑھایا ہے, میں نے سیوکس پڑھایا ہے, پولیٹیکل سائنس پڑھایا ہے, ایجوکیشن پڑھایا ہے. یہ کچھ نہیں کہا بلکہ کہا میں نے قرآن پڑھایا. اب رسول کے علم میں اگر تجھے کچھ کمی نکالنا ہے تو پہلے قرآن میں کمی نکال, اس لیے کہ ٹیکسٹ بک قرآن ہے, اور قرآن میں ہر چھوٹی بڑی چیز کا جب ذکر ہے اور پڑھانے والا خدا ہے تو قرآن کی کوئی چھپی چیز خدا سے چھپے گی نہیں اور مصطفیٰ کی پڑھائی سے بچے گی نہیں. اسی لیے رسول کے علم پر جو بھی حملہ کرے گا وہ قرآن پر حملہ ہوگا کہ اس نے قرآن کو دیکھا نہیں, قرآن کو سمجھا نہیں. مجھے بتا وہ کون سا سبجیکٹ ہے جو قرآن میں نہیں ہے, مجھے بتاؤ وہ کون سا مضمون ہے جو قرآن میں نہیں ہے. ایک روحانیت کے پیاسوں کیا قرآن میں پیاس بجھانے کا طریقہ نہیں ہے؟ ایک ذکر کے پیچھے چلنے والوں کیا قرآن میں ذکر نہیں ہے؟ ایک کہاوتیں بیان کرنے والوں کیا قرآن میں ضرب الامثال نہیں ہے؟ ایک زندگی کو اس کا شعور سیکھنے والوں کیا شعور حیات قرآن میں نہیں ہے؟ تم جس چیز کی ضرورت مند ہو ساری ضرورتیں قرآن میں ہے, اور اس قرآن کو رسول نے کسی مولا سے نہیں اپنے اللہ سے پڑھا. الرحمن علم القرآن. اور یہ بھی ڈکلیئر کر کے ایک بات یہاں پر ٹھہر کر کے سوچیں گے, ینگسٹر پلیز یو کنسنٹریٹ یور مائنڈ. اللہ تعالیٰ اسٹیٹڈ ان ہولی قرآن آئی ٹاک یو وچ یو ڈیڈ ناٹ نو. ہاؤ مچ ٹاک, کتنا پڑھایا جتنا نہیں جانتے تھے. تو جب جتنا نبی نہیں جانتے تھے اللہ پڑھا چکا تو اب نہیں کی لسٹ کیوں بنا رہے ہو؟ کیا تمہیں اللہ کے پڑھانے پر بھروسہ نہیں؟ ہاں بھائی یہ بالکل ٹھیک کیا آپ نے. ٹکراتے ہوئے بولو, جو بولتے ایک ساتھ کیوں بولے؟ اب اس میں ایکسیلیٹر لے لیا ہوگا, اس میں اسٹیئرنگ لے لیا ہوگا, کنفیوژن ہوا ہوگا, اس میں انفیوژن بڑی ہوئی ہے. اب مزہ نہیں آ رہا. صحیح اللہ ہوگا محمد وعلیہ بھائی اللہ ہوگا محمد وبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. کب پڑھایا, کہاں پڑھایا, کیسے پڑھایا, یہ نہیں بتایا. اللہ کسی جاہل کو اپنا دوست نہیں بناتا. اللہ کسی جاہل کو
अपना दोस्त नहीं बनाता, और अगर बनाता है तो जाहिल रहने नहीं देता। अब अल्लाह पढ़ाए तो अल्लाह हिम्मत नहीं दिया अब दारुल उलूम। हमारे माँ बाप हमें दारुल उलूम में मदरसे में भेजते हैं, मगर अल्लाह पढ़ाना चाहे। मुझे बताओ हज़रत खिज़री की दारुल उलूम में पढ़ा और उनसे पढ़ने वाले लाबेशुमार हैं। तो अल्लाह देता है सारा इल्म एक सेकंड में, या एक हफ्ते में, या एक महीने में, कब, कहां, कैसे। क्योंकि अल्लाह तुमने नबी को दी और नबी से हमें डायरेक्ट क्यों नहीं दिया? डायरेक्ट दुनिया बन जाए, कुल पाया कुल, उसके बाद सिस्टमेटिक है। ये अल्लाह हमें नहीं दे देता, बन जा मुसलमान, सब बन जाते। इतना आसान है अल्लाह के लिए ये कह देना कि हो जाओ मुसलमान, आसान नहीं कह नहीं रहा, बल्कि अपने इल्म से उसने जन्नत भी बनाया और आपसे पूछे जहन्नम भी, तो उसके इल्म में दोनों किस्म के हैं। अब इत्तेहाद में इस बात का ख्याल रखना कि दोनों में इत्तेहाद ना होने पाए, वरना तीसरी जगह नहीं है। एक जन्नतियों की होगी, एक जहन्नमियों की होगी, एक इत्तेहाद वालों की होगी। इत्तेहाद में भी देखना पड़ेगा, वो शोही होना चाहिए। अल्लाह ने डायरेक्ट हक को नहीं दिया। कुरान रसूल को तुम रसूल कर लो, शरीयत रसूल को दूंगा तुम रसूल कर लो। पूरी तकरीर इसी नुक्ते पर हज़रत अल्लामा सैयद इरफान शाह साहब मसदी की घूम रही थी, वसीले की जरूरत पर वो रोशनी डाल रहे थे और आज की सबसे बड़ी जरूरत को आपके दिलों में उतार रहे थे। मैं छोटा हूं, सीखने का मौका मिला है, मचलती तबीयत बचपन से पाई है, इसलिए मैं मचल करके अर्ज करूंगा कि हज़रत वसीला जरूरी भी है और वसीला जरूरी नहीं है। मैं दोनों मानता हूं। अगर तुम कहोगे वसीला जरूरी है, मैं कहूंगा बेशक, और कोई कहेंगे वसीला जरूरी नहीं है, उसको भी मैं कहूंगा बेशक। Wasila is compulsory? Yes, no doubt. Wasila is not compulsory, useless? Yes, no doubt. So you will see a great doubt. How is it possible at the same time? वसीला जरूरी है बेशक, वसीला जरूरी नहीं है बेशक, दोनों बेशक। आपको हो जाएगा शक, दोनों कैसे बेशक? दोनों बात समझे। आप इस मस्जिद में आए, इस मस्जिद में आप आए, सीढ़ियों से चढ़ के आएगा तो ऊपर आने के लिए सीढ़ी चाहिए। ऊपर जाना है तब ना सीढ़ी। अरे यू वांट टू गो अप स्टेयर, यू वांट नीड अप स्टेप्स, मगर ये खिड़की पे करना, लुक यही सब खिड़की होगा, आपको नीचे जाने के लिए वसीले की क्या जरूरत? तो डायरेक्ट ही जाओगे, तो आपको जाना है तो वसीला चाहिए था, डाउन जाने के लिए वसीले की क्या जरूरत? हमको जाना है 25th स्टोरी पर, लिफ्ट का वसीला लो। हमको जाना है 1000 फीट ऊपर, हेलीकॉप्टर का वसीला लो। 33,000 फीट पर जाना है तो बोइंग का वसीला लो, जम्बू जेट का वसीला लो, और ऊपर जाए तब रॉकेट का वसीला लो, और ऊपर जाना है तब क्या समझे, जितना ऊपर जाना हो वैसे ही मजबूत वसीला भी हो। 12 फीट तुम बाबू से जा सकते हो, बाबू बदल के 12-14 फीट ऊपर जा सकते हो, 14,000 फीट ऊपर नहीं जा सकते।
मंजिला 6 माला 10th फ्लोर स्टोरी बिल्डिंग पे जाना, लिफ्ट का वसीला लो। अगर सीढ़ी से जाओगे तो पैदल जाओगे और चारपाई पर लौटोगे। ये स्टेशन पर लेके आएंगे, ये बेवकूफ पैदल जा रहा होगा 20 स्टोरी। तो जितना ऊपर जाना हो उतना ही मजबूत वसीला हो। 200 miles far from the earth, take wasila of Sputnik. Yes. If you have decided to go to moon, take wasila of rocket. Yes. ट्रेन से नहीं जा सकते क्योंकि ऊपर जब जाना है तो ले जाने वाला मजबूत हो। मेरे खुदा से ज्यादा कोई बुलंद व बरतर नहीं और वसीलों में मेरे नबी से ज्यादा कोई मजबूत कर नहीं। इसीलिए हम जब पीर के पास जाना चाहते हैं तो पीर का वसीला, पीर के पास जाना चाहते हैं तो गौस के पास जाना चाहते हैं तो मुर्शिद का वसीला, और जब रसूल तक जाना चाहते हैं तो गौस का वसीला। उन्हीं अल्फाज में मांगते हैं जिन अल्फाज में मुजद्दिद मिल्लत आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अहमद रजा ने कहा, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको जबी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। ऊपर जाने के लिए, लेकिन अगर हवाई जहाज का विंडो खोल कर या तोड़ कर एक बंदे को बाहर धकेल दे, एयर होस्टेस नाराज होकर किसी बंदे को बाहर धकेल दे और वो नीचे जा और जिन्नात आवे, नहीं है Shut up! I'm not needing to वसीला, I'm going direct. नीचे जाने के लिए वसीला नहीं, ऊपर जाने के लिए वसीला। तो आप बर्मिंघम में अगर कोई बोला मुझे वसीला जरूरी है, वसीला जरूरी है, मैं समझ जाऊंगा ये नीचे से ऊपर जा रहा है। वसीला जरूरी है, वसीला जरूरी है, मैं समझ जाऊंगा नीचे से ऊपर जा रहा। और कोई बोला वसीला जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है, मैं समझ जाऊंगा ऊपर से नीचे जा रहा। तो ऊंच के लिए वसीला है, नीच के लिए वसीला नहीं। रसूल पाक जान गए थे कि बुलाया किसने था, तो बंदा नहीं है जा कि उमर ही मान लाए, तो नबी के पास बुलाया और जब ये चाहा कि मेरे महबूब को सब मिल जाए तो अपने पास बुलाया। वो साथ जो ले गई रातों रात अपने बंदे को अल्लाह मकान तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दान करते अल्लाह मकान तक लोगों को ले ला माने नहीं, मकान माने जगह नहीं, जगह तक। शहजादे गजालिये दौरा बैठे हो, उलमाए कराम की एक मुख्तसर जमात यहाँ जलवा फरोज हो, तो मुझे इतना बचपना करने का काम दिया जाए कि मैं पूछूं हुजूर बिस्तर से चले, काबा से चले, मस्जिद अक्सा से चले, हवा में फिजा में समा में एक जगह का नाम ले लेके आपने बताया, पहला आसमान, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां गिन गिन कर सिदरतुल मुंतहा पे पहुंचे और सिदरा के बाद नाम था। अरे हुजूर जहां तक सरकार गए वहां नाम तो बताओ। बोले हम तो राम का कहेंगे। मैंने कहा क्यों, तुझे नहीं मालूम? रसूल पाक ने अल्लाह को माथे की आंखों दे देखा है। होली प्रॉफिट सा अल्लाह ताला by his own eyes, अल्लाह को देखा। और हाशमी रिमेंबर अल्लाह इज अनलिमिटेड, यू रिमेंबर वो मकान
سے پاک ہے تعینات سے پاک ہے حضور سے پاک ہے جسمانیت سے پاک ہے زمان و زمانیت سے پاک ہے لمیٹیشن سے پاک ہے روح سے پاک ہے شکل سے پاک ہے حد سے پاک ہے تعین و تعینات سے پاک ہے اللہ مکان سے پاک مکان لمیٹیڈ اس میں اگر اللہ کو داخل کیا تو اللہ ہو جائے گا لمیٹیڈ اور جو اللہ کو کہے محدود اسلام کی نظر میں محدود اللہ انلمیٹیڈ مکان اللہ انلمیٹیڈ مکان لمیٹیڈ انلمیٹیڈ کنٹینر انٹو لمیٹیڈ تو اللہ انلمیٹیڈ اسی لیے لامکان کہا خدا کی شان کو دیکھ کے لامکان کہا خدا کی ذات کو دیکھ کے لامکان کہا اب اگر آپ اجازت دیجیے تو ہاتھ جوڑ کے عرض کروں کہ خدا کی شان کو دیکھ کر لامکان کہنے والوں کبھی ایک سیکنڈ کے لیے یہ نہیں سوچا کہ اسی لامکان میں مصطفیٰ بھی تو ہے حضرت صوفی صاحب اسی لو پلیس میں رسول بھی تو ہے اسی لامکان میں نبی بھی تو ہے اب جب تک نبی لامکان میں رہا خود نبی کیا تھا ارے دو کمان یا کم اتنے قریب اللہ کے حبیب تو جب حضور مکے میں ہو تو مکی مدینے میں ہو تو مدنی اب لامکان میں کیا ہوئے اب اس سے زیادہ بولنے کی مجھے خانقاہ نے اجازت نہیں دی ہے لہذا مسیح دارالعلوم میں لاؤں گا حضور شہزادے غزالی دوران کے قدروں میں آپ کو ڈال کے کہوں گا کہ آپ کے والد بزرگوار کا جو بے چند ہے جو تعلیمات تھی جو ان کی نصیحتیں تھیں اس کی روشنی رہبری کیجیے تو اللہ کی طرف سے جواب ہم یہ دیں گے کہ یہ رسول تم کو سب سے پہلے ہم نے مکے میں پیدا کیا یہ رسول پہلے میں نے تم کو مکہ میں پیدا کیا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں اسی لیے تو آمنہ کے پیٹ میں رکھا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں تمہاری ڈیلیوری ہوئی تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں تمہیں دودھ پلا دیا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں یہ رسول تم گھٹنے کے اوپر چلو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں یہ رسول کبھی روٹیاں کرو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں یہ رسول روٹی نہیں کھاؤ تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں یہ رسول پانی پیو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں یہ رسول شادی کرو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں تم شوہر بن جاؤ تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں بدرو خود میں چل بھی کرو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں پیٹ میں پتھر باندھ لو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں بردان مبارک کو شہید ہونے دو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں نارے حرا میں تنہائی لے لو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں ڈنڈا لے کر بکریوں کو بھی باہر لے کے جایا کرو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں بیواؤں کے کام آ جاؤ تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں مجبوروں کا سہارا بن جاؤ تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں تم مارکیٹنگ بھی کرو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں تم بزنس بھی کرو تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں تم ٹور پہ بھی نکل جاؤ تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں میں نے تمہیں ابو طالب کی انگلی اسی لیے پکوائی تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں حلیمہ کا دودھ پلوایا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں آمنہ کے پیٹ میں رکھا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں میں نے تم کو عبد المطلب کا پوتا بنایا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں ابو طالب کا بھتیجا بنایا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں عبداللہ کا بیٹا بنایا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں فاطمہ کا باپ بنایا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں علی کا سسر بنایا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں حسن حسین کا نانا بنایا تاکہ لوگ خدا نہ سمجھیں اے مصطفیٰ میں نے تم کو مکان میں اس لیے رکھا کہ لوگ تمہیں خدا نہ سمجھیں اللہ مکان میں اس لیے بلایا کہ لوگ اپنی طرح نہ سمجھیں اپنے جیسا نہ سمجھیں مکے میں اس لیے ہے مدینے میں اس لیے ہے اس دنیا میں اس لیے کہ خدا نہیں نبی خدا نہیں اور اس لیے لامکہ میں پہنچ کے کہ جدا نہیں نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے اسی لیے میرے دوستو سارا معاملہ یہیں پر آ کر اٹک گیا ابھی آپ you are unintroduced. I don't know you. I lost what's your religion. I want to know what is your introduction. So I asked, who is your Lord? میں نے سوچا یار تین خدا والا ہے کہ ایک کہ 33 million
इंडिया 33 करोड़ देवता वाला है। हम जिस मुल्क जाए वहां 33 करोड़ देवता है। 33 करोड़ 33 मिलियन एक देवता को अगर एक दिन में राजी किया ना तो हम मर जाएंगे और कुछ बहुत ज्यादा देवता बच जाएंगे जिनका नाम रखेंगे। क्या प्रॉब्लम है तो हमने पूछा हुई है लॉर्ड आप जगह तो रबी अल्लाह माई लॉर्ड इज अल्लाह। अब मालूम हो गया कि यह बंदा जो है ना नेचुरली नहीं है, ये पक्का कम्युनिस्ट नहीं है, अल्लाह को मानता है। डाउट सिर्फ ये है कि बेस क्या है मानने का, बेस क्या है नहीं। तो हमने बोला बेस पूछो रिलीजन, तो बोला माई रिलीजन इज इस्लाम, मैं मुसलमान हूं। इस जवाब से पता चलेगा बंदा जो है योगी नहीं, नसरानी नहीं है, मजीदी भी नहीं है और सिख भी नहीं, बंदा जो है मुसलमान। अपने को चुप हो जाना चाहिए ना, मैं फरिश्ता चुप नहीं होता। हमें जान लिया कि अल्लाह वाला है, इस्लाम को मानता है, तो अब इस्लामी जमात में वो आ गया, मैं उल्टा नहीं कहूंगा, मैं अपने हिसाब से इस्लामी जमात में आ गया मगर फरिश्ता सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। इधर दीनी इस्लाम कब्र में पहला सवाल क्या है, मन रखो का लॉर्ड। मोमिन रिप्लाइड माय लॉर्ड इज अल्लाह, रब्बी अल्लाह। अनदर क्वेश्चन व्हाट्स योर रिलीजन, मादीनों का। तो मोमिन रिप्लाइड दीनी इस्लाम, माय रिलीजन इज इस्लाम। तो इस्लामी हो जाने के बाद क्वेश्चन खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन फरिश्ता सेटिस्फाइड नहीं है। तो फरिश्ते ने यह दिया कि अगर कोई इस्लामी जमात होने का दावा करे तो भी वो कामिल नहीं है। इसीलिए सुन्नियों ने कहा कि आज की कोई जमात इस्लामी कामिल नहीं है। जब तक वो फरिश्ता जहां मुतमईन होगा वहीं सुन्नी मुतमईन होगा। फरिश्ता का सवाल खत्म होता है जब वो पूछता है माकुंता तकुलो फी हाज़ल रजुल, इस मर्द के बारे में क्या कहते थे। जब नबी के बारे में उसने कहा हाज़ा नबीयुना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नारे को ढाका के लिए से इस बात समझ जाओ। तो फरिश्ते ने पूछा मकुत तकुल, ये नहीं कहा कि क्या कहते हो, व्हाट डू यू से नहीं कहा, व्हाट वाज योर हैबिट। मकुत तकुल क्या कहा करते थे। अब जो जो कहा करता था उल्टा सीधा वही फंसेगा। हम तो कहेंगे या रसूलुल्लाह कहा करते थे, या नबी अल्लाह कहा करते थे, या हबीब अल्लाह कहा करते थे, या नूर अल्लाह कहा करते थे। अरे जो अपनी तरह कहता रहा होगा वो फंसेगा। तीसरा सवाल, उसकी वजह शायद ये हो, नुक्ता बादल वक़्त पेश कर रहा हूं कि तरतीब इस तरह से क्यों है कि पहले रब के बारे में, फिर दीन के बारे में, फिर नबी के बारे में, ये तरतीब क्यों। अल्लाह रसूल और दीन ऐसा हो जाता, पहले अल्लाह के बारे में फिर नबी के बारे में फिर दीन, ये अल्लाह के बाद दीन और दीन के बाद नबी, ऐसे क्यों। तो मुमकिन इसकी वजह ये हो कि ये अल्लाह का मानने वाला है तो बुनियाद तो पता लग जाइए। तो बुनियाद पूछा गया मादीनों का, उसने कहा मेरा दीन इस्लाम है, बात अभी खत्म नहीं हुई, इस्लाम में भी तो बहुत से सोचते हैं किस फिरके से तेरा ताल्लुक है, ये तो तभी पता चलेगा जब नबी के बारे में तू बोलेगा क्या कहा करते थे।
جب وہ اسلام کی بنیاد پر ہو اور اسلام کا دعویٰ تب صحیح جب دلیل محمد رسول اللہ فرمائیے لفظ ہے ما كنت تقول في هذا الرجل رجل مانے مرد میرا پرافٹ مرد ہے لیکن مرد کے اوپر نہیں ہوا مرد مومن ہیں مرد کامل ہیں پھر عبد کامل ہیں اس سے بڑی بات ہے نا یہ سب باتیں ابھی نبی بھی تو ہیں تو فرشتے تم نے یہ تو نہیں پوچھا تو what do you say about this prophet نبی تمہیں کہا ما کنتا تقولو فی حاضر نبی یہ مرد تو کامل لفظ ہے ہم سب مرد ہیں لیکن نبی کوئی نہیں ہے تو رسول وہ مرد نہیں ہوا نبی کیوں نہیں کہا اس کا جو جواب تو یہ کیا اگر میں نبی کہہ دیتا تو سوالی میں تو جواب آ جاتا ہم امتحان لے رہے یہ سوال کر رہے تیرے ایمان کا جب امتحان لینا تو ہم کوئی ایسا ورڈ یوز نہیں کریں گے کہ تیرے جواب میں تجھے ضرورت ہو جائے تیرا ایمان بولے فائد کیا ہے ابھی ہم کہہ دیں گے امام حسین ابن علی کے والد کا نام بتاؤ سوالی میں تو جواب ہے عمر ابن خطاب کے ابا کا نام بتاؤ وہ سوالی میں تو جواب ہے اس نبی کے بارے میں بتاؤ سوالی میں تو جواب ہے کہ نبی ہے میں مرد کہوں گا کوشچن ہے کہ میں مرد کہوں گا دیکھوں تو مرد سن کر بشریت میں الجھ کے رہ جاتا ہے یا نبوت بھی نظر آتی ہے اور دوسرا جواب سن نبی ہونے کے لیے اگر فرشتے نے نبی لفظ یوز کیا ہوتا تو آپ سارے مولوی کہتے کہ قبر میں نبی نہیں ہوتے کیونکہ نبی کہا گیا ہے نبی بغیر جسم کے بھی نبی ہو سکتا ہے جسم بشریت کے بغیر وہ نبی ہو سکتا ہی نہیں ہو چکا ہے تم تو نبی ہو وآدم بین الماء والطین I was prophet when Adam was between soil and water at that moment I was prophet آدم سے پہلے کوئی آدمی نہیں ہے آدم سے پہلے کوئی بشر نہیں ہے آدم سے پہلے کوئی انسان نہیں ہے اور حضور آدم سے پہلے ہیں تو جب آدم سے پہلے ہوں گے تو آدمی کیسے ہوں گے آدم سے پہلے ہوں گے تو بشر کیسے ہوں گے آدم سے پہلے ہوں گے تو انسان کیسے ہوں گے نبی ہے مگر انسان نہیں نبی ہے مگر بشر نہیں آدم سے پہلے تو میرا نبی بغیر بشریت کے نبی رہ چکا ہے تو اب اگر کہا جاتا کہ ما کنت تقول فی ھذا النبی ما کنت تقول فی ھذا النبی تو یہ مولوی حضرات کہہ دیتے کہ یہاں نبی استعمال ہوا ہے تو جیسے آدم سے پہلے وہ نبی تھے ایسے ہی یہاں بھی ہوں گے نہ وہاں جسم تھا نہ یہاں جسم ہے اس لیے فرشتے نے ان بے وقوفوں کی فتقین کا جنازہ نکالنے کے لیے سوال ہی بدل دیا کہ نبی کو مرد کہو کیونکہ مرد بغیر جسم کے ہوتا ہی نہیں مرد بغیر جسم کے ہوتا ہی نہیں جب روح اور جسم سول اینڈ باڈی both are united تب ہے مرد سول اینڈ باڈی both are united تب ہیں آپ مرد جو چلی گئی وہ روح جو رہ جائے وہ لاش نہ یہ مرد نہ وہ مرد اکٹھا ہو تو مرد فرشتے نے کہا کہ یہ جو قبر میں دکھائی دے رہا ہے یہ مرد اس کا مطلب جس میں مصطفیٰ روح مصطفیٰ متحد ہو کر قبر کے اندر موجود اور جہاں جسم و روح موجود ہو وہاں ذات موجود تو قبر میں مصطفیٰ کی ذات موجود یہ بات بھی دماغ میں آ سکتی ہے کہ رسول نہیں آتے کھڑکی کھول جاتی ہے
बात ज़हन में आ सकती है। उस पर मैं अपना बचपना पेश करूंगा हुजूर, ये आज तो फिट हो जाए, लेकिन जरा पीछे चलो, नबी जमीन पर हैं, बाकायदे हयात बज़ाहिर हैं, जलवागर हैं, और सहाबी नबी के सामने इंतकाल कर गया। सहाबी का इंतकाल नबी के सामने हुआ, नबी ने अपनी हिदायत और सुन्नतों की रोशनी से नहलवाया, कफनवाया, कब्र में दफनाया, हाथ उठाया, मग़फ़िरत फरमाया, और फिर सारे सहाबा को लेकर जन्नतुल बकी से नबी सारे सहाबा को लेकर के चल दिए। सिद्दीक साथ हैं, फारूक साथ हैं, गनी साथ हैं, अली साथ हैं, तलहा साथ हैं, जुबैर साथ हैं, सितारे साथ हैं, साथी साथ हैं, साथी साथ हैं। अब जिसके ताल्लुकात नबी से खराब होंगे तो साथी उनसे कैसे अच्छे होंगे? वो तो तहकीक में लग जाएगा और तहकीक से भी इनकार करने लगेगा। अजीब कहे वो अपने तहकीक से नहीं इनकार करेगा, तहकीक की तहकीक नहीं है। और सारी जिंदगी हर जुमे में हमारा खतीब अकीदा अहले सुन्नत का ऐलान करता रहा। जब सारे नबियों पे सलाम भेजा, सारे फरिश्तों पे सलाम भेजा और सारे नेक बंदों पर तो अव्वल कहा गया खुसूसन अला अफज़लिल बशर बादल अंबिया बित्तहकीक। हर हफ्ता हम पेश करें तहकीक। अब किस कदर उसका ज़हन ना तहकीक है, मैं अदबन कहूँगा, मैंने ज़हन को क्योंकि ज़हन की साख का वलादत ही से ताल्लुक है, साख्ते ज़हन का भी वलादत से ताल्लुक है। ये ऐसा ज़हन ला तहकीक है कि तहकीक जो हर हफ्ता सुनाई जाए अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया। सिद्दीक़ अकबर अफ़ज़लुस सहाबा, मेथड खुदा का, एक्सप्लेनेशन मुस्तफा का। जब अल्लाह ने चाहा कि मेरा महबूब सारे नबियों से अफजल समझा जाए तो मस्जिद अक्सा में सारे नबियों को जमा करके रसूल को इमाम बनाया गया, क्योंकि जो इमामुल अंबिया होगा वही अफजलुल अंबिया होगा। मेराज की रात नबी ने सीखा और जाते जाते ये दिखाया कि अब मैं इमामत नहीं करता, सिद्दीक तुम इमामत करो। अबू बकर ने सहाबा की जमात की इमामत की, जिससे साबित हुआ कि ये अफजल सहाबा है, इमाम सहाबा है। और मुझे पता कि काबे में जब अली से कहा था तो मुझे न उठाना, तो हिजरत में सिद्दीक से क्यों कहा मुझे उठाओ? वो अबू बकर सिद्दीक जो रसूल की हयाते ज़ाहिरी में नबी की मौजूदगी में नबी का बोझ उठा चुका हो, वो सिद्दीक़ अकबर जो नबी का बोझ उठा सका हो, उसकी जिंदगी में किसी की हिम्मत नहीं कि खिलाफत का बोझ उठा ले। यह सिद्दीक का है, ये सिर्फ सिद्दीक का है। सन जिसे काबे में नबी ने उठाया हो, तुम उस अली को गिरा नहीं सकते जिसे काबे में नबी ने उठाया हो, और उस सिद्दीक़ अकबर की अफजलियत को मिटा नहीं सकते गुंबद खज़रा में जिसे सीने से लगाया हो। नारा रोक लीजिए, प्लीज नारा रोक लीजिए, इसलिए कि मेरी नजर घड़ी पर ऐसे 5 मिनट में बचा है और हम 5 वाले की औलाद है, 5 ही में सिमट के रहना चाहते। इस 5 में एक बात सुन लो, ये जहां से कहा जाता है वो भी सुन ले। पंजतनी होना तो हमें भी नाज है, पंजतनी होने पर हमें भी नाज है, मगर तुम सिंगल पंजतनी हो, हम डबल पंजतनी है। सुन्नी मुसलमान
نہیں ہے. آپ جوڑ لیجیے رسول پاک, صدیق اکبر, فاروق اعظم, عثمان غنی, مولا علی, پانچ. یہ تو باہر کے پنجتن, باہر کے پنجتن, دربار کے پنجتن, سرکار کے پنجتن. رسول, صدیق اکبر, فاروق اعظم, عثمان غنی, مولا علی, دربار کے پنجتن. اب پریوار میں پنجتن دیکھ, نبی, علی, فاطمہ, حسن, حسین, یہ پنجتن. اندر پنجتن, باہر پنجتن. ہمارے تعلقات دونوں سے اچھے, رسول کے پریوار سے بھی تعلقات ہیں, رسول کے دربار سے بھی تعلقات ہیں. سنگلیو, ڈبل سے مت بھیڑو, ڈبل ایوری پیریڈ, ڈبل از ڈبل. یہ پنجتن میں بھی ہمارا تعلق ہے, گھر والے پنجتن سے بھی اور باہر والے سے. مگر علی, مولا علی, مشکل کشا, خیبر شکن, شاہ زبان, آفتاب نبوت کی دلکش کرن, ابو الحسن, میں تو پہ قربان, میرے ماں باپ قربان, میری پوری جماعت قربان. تمہاری قسمت پہ میں نام جتنا کروں کم ہے کہ تم اس پنجتن میں بھی علی, اس پنجتن میں بھی علی, دونوں میں علی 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 علی. صدیق اکبر, رسول کی نظر, فاروق اعظم, نبی کی نظر, عثمان غنی, فاروق اعظم, نبی کی نظر, عثمان غنی, نبی کی نظر, علی مرتضی, نبی کی نظر, حسین و حسن, نبی کا جگر. نہ نظر سے بغاوت کریں گے, نہ جگر سے بغاوت کریں گے. ایک بات پالا, صحابی بنا ہی جاتا, بنایا جاتا ہے, نبی بنایا نہیں, نبی ہوتا نہیں ہے, بنایا جاتا ہے. نبی بنانا خدا کا کام, نبی بنانا خدا کا کام ہے, کسی شہر کا نہیں. کسی شہر سے جا کے نبی نکال دو, نبی اللہ کا نمائندہ ہے, کسی کا غلام نہیں. نبی نبی کا غلام نہیں ہوتا, نبی نبی کا ماں باپ نے پہچان لیا تبھی تو غلام احمد نام رکھا. یہ کبھی نبی بننے کا سپنا نہ دیکھے. انگریزوں نے بھاگ کے غلام سے بھی کہلوا دیا میں نبی ہوں. کہیں غلام احمد غلام ہوتے ہوئے نبی ہو سکتا؟ لوگ نبی کے غلام ہوتے ہیں, یہ کس کا غلام, اور غلام ہے تو نبی کیسے ہو گیا؟ تو نبی بنانا خدا کا کام, صحابی بنانا نبی کا کام. اب اگر تم نے کسی صحابی پر انگلی اٹھائی تو بات صحابی تک نہیں رہے گی, بنانے والے دربار تک جائے گی. اسی لیے ہم ڈرتے ہیں صحابہ کا ذکر سے. اگر صحابی صحابی رہ گئے ہیں اور دونوں کی صحابیت پکی ہے تو ہمیں معتبر رہنا ہے, اس لیے کہ صحابہ کو رسول نے ستارہ کہا ہے, اور ستارہ خود نہیں چمکتا, وہ سورج کے چمکانے سے چمکتا ہے. تو رسول پاک کو قرآن نے سراج منیر کا, اور رسول نے کہا صحابی کا نجوم بے یہی میں تم صحابہ ستارے ہیں, رسول سورج ہے, نبی کے چمکانے سے چمکے ہیں. اب جس طرح سورج کی کرنیں ڈفرینٹ ہوتی ہے ایسے ہی ڈفرینٹ صحابہ بھی ہو گئے. ان کے اندر چھوٹا بڑا ضرور ہے, لیکن ہم ہر صحابی کا ادب و احترام کرتے ہیں. جیسے اہل بیت میں ان کی نسل پاک میں, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے اہل نور تیرا, سب گھرانہ نور کا. مگر سارے سادات آپس میں برابر نہیں ہے. کوئی چھوٹا سید ہے, کوئی بڑا سید ہے, کوئی بہت بڑا سید ہے, کوئی امام سید ہے, کوئی متقی سید ہے, کوئی محدث سید ہے, کوئی مجدد سید ہے, کوئی غزالی باغ کا سید ہے, کوئی راضی باغ ہے, کوئی مجتہد ہے, کوئی صاحب استنباط و استخراج والا ہے, استخراج استنباط کی صلاحیت والا ہے. تو جس طرح سید آپس میں برابر نہیں, صحابہ بھی آپس میں برابر نہیں. مگر جس طرح سید کا دل دکھانے سے فاطمہ زہرا کا دل دکھتا ہے, ایسے کسی صحابی کو تڑپانے سے نبی کے دربار میں چہل بن جاتی ہے. لہذا سن لیو, بدتمیزی کی زبان پر تالے لگا لو. ادب با نصیب, بے ادب بے نصیب. تجھ کو ادب تیرے مرشد نے سکھایا, تجھ کو ادب نقشبند نے سکھایا, تجھ کو ادب چشتیہ نے سکھایا, تجھ کو ادب قادریہ نے سکھایا, تجھ کو ادب سہروردیہ نے
ने सिखाया, बन जा वलियों का गुलाम, कर ले जुबान को मुअद्दब, बना ले बेल डिसिप्लिन, बना ले अपनी जबान को बीची। जब हम अली के गुलामों की तौहीन नहीं कर सकते तो अली के साथियों की तौहीन कैसे करेंगे, नबी के सहाबा की तौहीन कैसे कर सकते हैं। लिहाजा मेरे दोस्तों, ये बात क्यों, जब हिंदुस्तान पर हमने नजर डाली तो हमने देखा ये तो बहुत खुदा बनाएंगे, तो हमने कहा नारे तकबीर, हिंदुओं को देखकर, ईसाइयों को देखकर, यहूदियों को देखा तो हमने कहा कि हमारी पहचान क्या है, अल्लाह सबसे बड़ा। नहीं, आप नारा न लगाए, प्लीज, हाथ जो होता है वो नारे मत लगाओ भैया, मेरा टाइम मत लो। I'm not interested into नारा, into वाह वाह। आप सिर्फ चुपचाप सुन लो, क्योंकि वो बात रह जाती है ना। अरे 10-15 मिनट की तकरीर है, मुझे रश की क्या जरूरत है, 2.5 घंटा बोलने की आदत है। गैर मुस्लिमों को देखा तो हमने अपनी पहचान बनाई, नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर बोल दिया हमने। हम ईसाई नहीं, हम यहूदी नहीं, हम हिंदू नहीं, हम सिख नहीं, हम जैनी नहीं, हम बुद्धिस्ट नहीं। उसके बाद हमने देखा कि कुछ लोग हुजूर को नहीं मानते, पुकारते ही नहीं, तो हमने अपना नारा बनाया, नारे रिसालत। तो या रसूल अल्लाह कहा ताकि पता चले हम उसमें नहीं है। मालूम हुआ, बाद में पता ये चला कि कुछ बदतमीज लोग हैं, हजरत अली को नहीं मानते, बहुत बेहुदा गुस्ताख लोग हैं, मौला अली को नहीं मानते, जारी लगाया ताकि खारजियों की यही कैसी हो। हमें किसी ने बताया कि एक जमात है जो खलीफा राशिदीन को नहीं मानती, 4 यार को नहीं मानती। अरे हमने कहा यार वो मानना तो मुताबिक है, ये चारों पे तो इजमा है, अबू बकर उमर उस्मान अली पे तो इजमा है, और इजमा दलील शरई है। अदीले शरैया में तीसरी दलील इजमा है, और वो इजमा हो चुका, ये इजमा को नहीं मानता, ना हक कहता है, 4 यार को ना हक कहता है। एक फिरका है जो 4 यार को ना हक कहता है, तो सुनिए ना भाई, उसे भी अलग हो जाओ, हमको लगाओ नारे तहकीर, हक 4 यार। तो ये हक 4 यार कहने की जरूरत तूने पैदा की, ना तू पैदा होता ना ये नारा पैदा होता, तो नारे से घबरा, ना खारजी होते ना हैदरी नारा लगता, न ये मुतव्वहिदीन होते ना या रसूल अल्लाह का नारा लगता, और न ये काफिर होते ना अल्लाह अकबर हम कहते। हम तो अल्लाह अकबर कहते थे जब कभी सभा करना होता था, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। मगर इंडिया के हिंदुओं ने मजबूर किया, यहाँ इंग्लैंड के ईसाइयों ने मजबूर किया, वहाँ 3 खुदा है, तू अपने एक खुदा का नारा मार, ये रसूल अल्लाह को या नहीं बोलते तो नारा लगाओ। तो ये जितने नारे हम लगाते हैं, ये नारा तूने पैदा किया। राफजी से अलग होने के लिए हमने खलफाए, हमने 4 यार का नारा लगाया, और खारजी यजीदियों से अलग होने के लिए हमने मौला अली का नारा लगाया, और हमने बदअकीदों से अलग होने के लिए नारे गौस लगाया। ये जितने नारे हैं ये हमारा अकीदा बताते भी हैं, सुन्नियों को बचाते भी हैं। बात फैलती चली जाएगी, बस बढ़ता चला जाएगा। मैं फैलाते फैलाते मजमून को समेटने का भी बस में खो बैठा। इतना समझ जाओ कि मौला ताला उन तमाम वलियों के तस्करे को जिंदा रखे जिसने हमें जिंदा रखा। अब देखो उनको, देखो मर गए, मर गए, मिट्टी में मर गए, मिट्टी में मर गए। तो देखा घास भी निकलना पसंद नहीं करती, चादर तो बहुत बड़ी। अच्छा मेरे जरा बाबा की मजा पे चादर नहीं तो कई चादर न चले। सुन अपनी किस्मत देखो, जो तेरी राह में कोई मुर्दा हो, देख अपने अकीदे को, खुदा माना तो वो जिंदा सूरों का खुदा देखो, जहाँ बिहार हो गया था, जहाँ हो गया था।
مانتا کوئی اشارے نہیں چلتا کہ مکھی بیٹھ جائے تو ناک پر تو حرام نہیں سب لیکن کا تھوڑا اچھا ہو جائے اسٹیشن بنا ہوگا بول نہیں سکتا مردہ کا کیسے کہوں پتھر ہے تیرا بڑا تجھے خدا تو زندہ تیرا نبی زندہ تیرا صدیق زندہ فاروق زندہ شہید زندہ علی زندہ ولی زندہ غوث اعظم زندہ غریب نواز زندہ قطب الاقطاب زندہ گنجے شکر زندہ محبوب الہی زندہ آئین ہند زندہ چراغ دہلی زندہ زکریا ملتانی زندہ داتا غنیمت زندہ یہ زندہ ہم زندہ تم زندہ پیر زندہ مرید زندہ جلیت زندہ اسلام زندہ اہل سنت زندہ اہل طریقت زندہ نبیین زندہ صدیقین زندہ شہداء زندہ صالحین زندہ اغوات زندہ اقطاب زندہ ابدان زندہ نقبہ زندہ رقبہ زندہ نقبہ زندہ سالکین زندہ تابعین زندہ کاملین زندہ علماء زندہ مجتہدین زندہ متکلمین زندہ مجتہدین زندہ مجددین زندہ محدثین زندہ مفسرین زندہ مومنین زندہ یہ زندہ خدا کے زندہ بندوں کی مجلس ہے یہ زندہ نبی کے زندہ امتیوں کی محفل ہے یہ زندہ پیر کے زندہ مریدوں کی محفل ہے مولا تعالیٰ اس زندگی کے ساتھ ہمیں قائم رکھے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین